हेलो वेलकम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान क्रिकेट को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली और वो चैंपियंस ट्रॉफी की थी, मेज़बानी की, और उसके बाद फिर कज़ाफ़ी स्टेडियम का एक बहुत बड़ा एक मुश्किल मरहला भी था, मिशन भी था, और फिर उसके बाद फ़ैसला भी था यकीनी तौर पर, और टारगेट जो था वो उससे भी ज़्यादा मुश्किल था। लेकिन वो सब कुछ जो है वो बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो सब कुछ ठीक ठाक हो गया। उसकी ओपनिंग सेरेमनी हुई। ओपनिंग सेरेमनी के अंदर तीन जो है वो एक ही घाट के ऊपर, और नहीं सॉरी, तीन ही जो है ना, मतलब कि एक ही जगह पर चेयरमैन वो बैठ गए, और वो बड़ी ही दिलचस्प और दिल फरेब, दिलकश और वो जो एक मंजर था वो ये कि साबिक चेयरमैन नजम सेठी और ज़का अशरफ, उनके साथ मौजूदा चेयरमैन मोहसिन नकवी, वो भी वहाँ पे बैठे हुए थे। स्टेट ऑफ द आर्ट स्टेडियम बन गया, और उसके अंदर ख़ास तौर पर मैच जो ट्राई सीरीज़ का पहला हुआ उस दौरान जो है वो हॉल ऑफ फेम दिया गया दो लेजेंड कप्तान और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के प्लेयर्स को। उसमें मिसबाह उल हक थे और इंजमाम उल हक थे। अब हम इसके बाद की अगली एक स्टोरी एक और कैंपेन के तौर पर लेके चलेंगे। सबसे पहले ताहिर शाह साहब, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। सर फरमाइए कि स्टेडियम बन गया और तीनों जो है ना वो चेयरमैन इकट्ठे बैठ गए। देखिए, मैं एक बात आपसे करने लगा हूँ कि अदर दैन किसी चीज़ के नजम सेठी का काफ़ी हाथ था चैंपियंस, मतलब PSL को लाने में और ये चैंपियंस ट्रॉफी लाने में, जिसमें पाकिस्तान बहुत ज़्यादा उसमें था, आइसोलेट हो गया था, और इंडिया इसका बड़ा उसमें हाथ था। तो इन्होंने दोबारा क्रिकेट लाया और उसके साथ की शेख साहब ने मिलकर इसको लाया चैंपियंस ट्रॉफी। लेकिन असल जो है ना वो बात जो होती है, जो अख्ताम करता है उसको जाता है नजम, हमारे जो नकवी साहब हैं, उन्होंने काम किया, बड़ा अच्छा किया। मैं भी उसके था, आप भी थे, हम सब ये कहते थे कि नहीं होगा, ये बड़ा मुश्किल है स्टेडियम बनना, जैसा उसकी हालत थी। और जैसे तैयार कराया गया, बहुत खुदा का शुक्र, और जैसा उस पर लोग आए, उसको देखा, महसूस हुए, जिस तरह उसके अंदर मतलब एक उसको उसका एक इस तरह का फ्रेमवर्क बनाया गया, और जिस तरह उसको आर्किटेक्ट ने बनाया, इट्स मार्वलस। मैं कहता हूँ बहुत बड़ा। फिर आप कहते हैं कि उसके बाद दो कप्तानों को हॉल ऑफ फेम दिया गया, इंजमाम और नहीं, वो उनकी पहले तो जो साबिक मिल के बैठ गए। हाँ, नजम सेठी साहब, ज़का अशरफ, आग और पानी जो है ना से नकवी साहब ने इकट्ठे कर दिए। बस सियासत में भी इकट्ठे करते हैं कि शहर उनके सर पे ही हैं, और क्रिकेट के भी उन्होंने इकट्ठे कर लिए। और अपना सेठी साहब को जुमला बड़ा था, माइंड ब्लोइंग कहते हैं। गज़ब की बात ये है कि हम जो है ना वो तीनों इकट्ठे बैठ गए। नहीं तो बात बड़ी अच्छी है, और बात तो आपने बड़ी चिक्की का अगर पानी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि उन दोनों का बहुत शुक्रिया कि वो आए और उन्होंने इसको रौनक अफजा किया, और आके अपना मतलब किसी हर चीज़ को वो करके वहाँ बैठे। और हालांकि कोई ऐसा लड़ाई जंग थोड़ी थी जी, कभी वो चेयरमैन थे, कभी ये थे, दैट्स ऑल राइट। और हमें खुशी होती है कि सारे इकट्ठे, बल्कि और भी माजी के और थे जो थे, उनको भी बुलाना था, ये था या बुलाया होगा वो नहीं आए होंगे, तो डेफिनेटली इट्स अ वेरी गुड थिंग जी, मैं समझता हूँ। लेकिन मेरा ख्याल है कि उसमें इनका कसूर नहीं है, इसमें भी जो है ना शायद सिस्टम का कसूर है, कि सिस्टम अगर जो है वो ऊपर से ही अगर ठीक हो और अपॉइंटी बाय पेटर्न ना हो, तो मेरा ख्याल है कि ये भाग दौड़ और बिल्ली चूहे का खेल भी ना हो। फिर प्लीज़, ये कितनी अच्छी बात किया। मैं घड़ी घड़ी ये बात करता हूँ कि अगर प्राइम मिनिस्टर का अपॉइंटी ना हो और प्राइम मिनिस्टर की ज़्यादा इंटरफेरेंस ना हो, या प्राइम मिनिस्टर के सिग्नेचर से एक आदमी चेयरमैन बने और वो सिर्फ़ और सिर्फ जवाबदेही प्राइम मिनिस्टर को, इसके अलावा वो किसी के सामने जवाबदार ना हो, और उसकी जितनी भी खामियाँ और गलतियाँ हैं वो पर प्राइम मिनिस्टर को डायरेक्ट जा रही हों। अगर वो कोई गलत काम करता है, चूँकि अपॉइंटेड बाय प्राइम मिनिस्टर, तो प्राइम मिनिस्टर को दब्बा लगता है। तो मेरे ख्याल में बड़ा गलत है। एक वे है जिससे आप करते हैं जो मतलब इंटरनेशनल है, मैं जल्दी से बता दूँ आपको, क्लब से रीजन, डिस्ट्रिक्ट, रीजन्स, एंड देन वो काउंसिल बनती है। वो फिर जब अपॉइंट मतलब वो नॉमिनेट करे, लेकिन नीचे काउंसिल एग्जीक्यूटिव बॉडी हो जो उससे हर चीज़ का सवाल जवाब पूछे, हर बात का जो है उसके सामने वो जवाब दे हो। हॉल ऑफ फेम सर कैसा क्रेडिट है, कैसी इज्जत और कैसी जो है ना एजाज़ है। देखिए, मैं समझता हूँ अदर दैन दोनों को, इंजमाम भी बहुत बड़े क्रिकेटर थे, मिसबाह भी बहुत बड़े क्रिकेटर थे, लेकिन मिसबाह के जो सबसे बड़ा क्रेडिट है कि वो पाकिस्तान की टीम को टेस्ट क्रिकेट में नंबर 1 पे लेके आए। फिर दूसरी चीज़ है कि मिसबाह का जो एक क्रेडिट है वो एक ऐसे इलाके से थे जहाँ से इमरान मियाँ वाली, इमरान, मिसबाह, उसके बाद ये क्या कहते हैं इनाम वो क्या है इरफान नियाजी, और वो शादाब खान है, फिर वो ऑलराउंडर क्या नाम है उसका,
تو بڑے اچھے کرکٹرز آ رہے. پھر آپ کو ڈائریکٹر ڈومیسٹک کرکٹ ہز آلسو فرام خرم نیازی فرام میاں والی. اس کا مطلب ہے میاں والی ایک ایسی جگہ ہے جو بڑا بیکورڈ تھا, مطلب جہاں اسپورٹس کا نام و نشان نہیں تھا. لیکن کریڈٹ گوز ٹو مصباح, جس نے وہاں سے کرکٹ کھیل کے عمران تو پھر یہاں آ گئے تھے نا زمان پارک میں, پھر وہ انگلینڈ چلے گئے تھے. لیکن مصباح کی جو روٹس تھی نا وہاں سے سٹارٹ ہوئی ہیں. پھر وہ سروس انڈسٹریز میں آئے, سروس کلب میں آئے. آئی واز کوچ ایٹ دا ٹائم. میں یہ نہیں کہتا کہ میں کریڈٹ اس کا لینا چاہتا ہوں, لیکن وہ کھیلے, پھر میرے پاس کافی عرصہ کھیلے. پھر وہ اس کے بعد وہ پاکستان کے کپتان ہوئے. تو پاکستان کا کپتان ہونا, پھر نمبر 1 پر ٹیم کو لانا, اٹس اے ویری گڈ آنر فار پرسن. پھر جہاں انضمام ہے, انضمام ون آف دی گریٹسٹ بیٹسمین آل ٹائم, بڑا ان کا نام ہے, بڑی بات ہے. تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ اٹس اے ویری گڈ وے, اور اس طرح ہال آف فیم دیتے رہنا چاہیے. اور بہت پلیئرز ہیں جو اس میں آتے ہیں. اور میں وہ بات کر رہا تھا میاں والی کے ایک عامر جمال کا میاں والی سے تعلق ہے. اس کا مطلب میاں والی بڑی زرخیز مٹی ہے, اور ابھی اور بہت آ رہے ہیں. اچھا سر, ہم کنکلوڈین کی طرف چلے جاتے ہیں. یقینی طور پر جو ہے ہمارے اس چینل کو دیکھنے والوں نے سبسکرائب بھی کر لیا ہوگا, لائک اور شیئر کر رہے ہیں. یہ بہت اہم چیز بات کرنے جا رہا ہوں. آپ کو نہیں لگتا کہ نوسر نقوی صاحب جس طرح جو ہے نا, جنہوں نے 100 دنوں کے اندر جو ہے ایک اسٹیٹ آف آرٹ جو ہے نا وہ نقشہ ہی بدل دیا قذافی اسٹیڈیم کا, تو ان کو چاہیے کہ جہاں پر کرکٹ بڑی جو ہے نا وہ اس کی روٹس نکلیں, اور پھر اس کے بعد اتنے نامور پلیئر نکلے, جس میں لیجنڈ عمران خان ہے, جس میں یہ جو مصباح الحق ہیں, عامر جمال, جو عرفان خان ابھی جو موجودہ ہیں, شاداب خان. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ میاں والی میں بھی ایک اسٹیڈیم ہونا چاہیے انٹرنیشنل, اور پھر اس کے بعد وہاں پہ جو ہے نا کم از کم جو ہے نا وہ مصباح الحق کے نام کے جو بنا انکلوجر اور وہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. دیکھیں, مصباح کے نام کا کسی اور اسٹیڈیمز میں بھی انکلوجر ہونا چاہیے. مطلب وہ بڑا ریناؤنڈ کرکٹر ہے. دوسری آپ نے بات کیا میاں والی میں اسٹیڈیم ہونا چاہیے, اور آپ حیران ہوں گے کسی کو اس نام نہیں پتا. میاں والی میں کرکٹ کو اٹھانے والے طاہر نیازی ہیں, میاں والی جم خانے کے, جن کے یہ سارے پلیئرز جہاں سے کھیلتے تھے. اور آئی گیو ویری گڈ کریڈٹ, گیو میں آل, مطلب جتنے بھی میرے کمپلیمنٹس ہیں ان کو دیتا ہوں طاہر نیازی صاحب کو. تو میاں والی میں ایک بڑا اچھا اسٹیڈیم بنانا چاہیے, بہت اچھی جگہ ہے وہاں پہ, اور اسٹیڈیم بنانا چاہیے جس کا نام اسٹیڈیم کا آپ منسوب کر سکتے ہیں, مصباح کے نام سے منسوب کر سکتے ہیں. ہم مصباح اسٹیڈیم میں نہیں, مطلب مصباح الحق اسٹیڈیم کر سکتے ہیں, تاکہ وہ کریڈٹ جائے اور لوگوں کو پتہ لگے کہ اس زرخیز مٹی نے کتنے کرکٹرز پیدا کیے. ملتان کا اگر بن سکتا ہے انضمام کے نام سے تو بالکل بن سکتا ہے. ہم نے کرکٹ اس کے لیے چاہیے, کیونکہ وہاں پہ کرکٹرز اب بہت آ رہے ہیں, بڑے اچھی نسلی کرکٹ آ رہے ہیں, بڑے اچھے فاسٹ بولر آ رہے ہیں, بڑے اچھے بیٹسمین آ رہے ہیں, اور وہ سارے ہی مصباح کی تقلید کرتے ہیں, اسی کی لائن پہ چڑھتے ہیں. تو میں کریڈٹ جاتا ہے. اور میں ایک بات اور کر دوں, جیسے خرم نیازی, اس کا بڑا بھائی تھا, وہ بھی کلب کرکٹ کھیلا. اس کا چھوٹا بھائی جو ہے خرم کا, اسامہ نیازی, پاکستان انڈر 19 کھیلا. دے آل بلانگس ٹو میاں والی. سر وہ بات بھی یہی ہے نا کہ مطلب کہ کرکٹ کے لیے جو ہے نا وہ جسا بھی اچھی چاہیے ہوتا ہے نا. جس طرح سر آپ دیکھیں نا کہ آپ کے ناردرن ایریاز کے وہاں کے پلیئرز بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں. تو یہاں پہ بھی جو ہے نا, اور جو پنجابی کے نا ہارڈ کارڈ جو ہے نا بڑے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. مجھے یاد ہے مبارک صاحب جو ہے نا مجھے کہتے تھے میرا ہاتھ دے کے, کہتا ہے تیرے ہاتھ ایڈے بڑے نے, تو جینوئن فاسٹ بولر ہے گا. ایسے آلو بخار لگتی ہو گیا. تو وہ وہاں پہ مطلب کہ یہ چیز جو ان کے فیچرز ہیں نا, جو ان کا باڈی اسٹرکچر ہے وہ ٹرو کرکٹرز والا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے نا اگر وہاں پہ اسٹیڈیم بن جائے گا نا, تو یہ بہت بڑی نرسری. آپ نے بڑی اچھی بات کی, ٹرو کرکٹرز والا نہیں بلکہ ٹرو اسپورٹس مین کو بھی مہم لے کے, ہاں یہ ٹرو اسپورٹس مین والا ہے. وہاں ہاکی کے پلیئر پیدا ہو سکتے ہیں, فٹ بال کے پیدا ہو سکتے ہیں, باسکٹ بال کے پیدا ہو سکتے ہیں, والی بال کے پیدا ہو سکتے ہیں, کبڈی کے پیدا ہو سکتے ہیں. اور کرکٹر تو پیدا کیا بات ہے, بہت کرکٹر پیدا ہو رہے ہیں, اور اس کا تمام سہرا مصباح الحق کو جاتا ہے. اینی ویز یقینی طور پر آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا, اور پھر اس بعد جو ہم مہم لے کے چل رہے ہیں کہ میاں والی میں بھی ایک جو ہے انشاءاللہ اور بنوا کے رہیں گے, اور انشاءاللہ بنوا کے رہیں گے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم نے پروموٹ کی ہیں, اور وہ جو ہے وہ دے کم ٹو ٹرو اپنا جو ریئلسٹک فارم کے اندر آپ کو نظر آئی ہیں. اینی ویز آپ نے اپنے فیوریٹ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, لائک کرنا, شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اپنے فیڈ بیک کا, آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. خدا حافظ.